अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना बादशाह। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आज आपको बताएंगे कि किस तरह से ख़वातीन का आलमी दिन मनाया जा रहा है और इसमें बहुत से लोग जो हैं आज कौन कौन सी ख़वातीन को याद कर रहे हैं, उनको खराज तहसीन पेश कर रहे हैं और क्या वाकई मरियम नवाज साहिबा को भी इस सिलसिले में याद रखना चाहिए या नहीं। मैं समझती हूँ कि याद रखना चाहिए। क्यों? आपको यकीनन हैरत हो रही होगी, तो इसकी तफसील आगे चल के बताएंगे। आज एक और ऐसा शख्स है जिसको बहुत याद किया जा रहा है, ख़ासतौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीडर्स हैं, सोशल मीडिया के कारकुन हैं, वो बहुत ज़्यादा उसको याद कर रहे हैं। मैं बात कर रही हूँ ज़िले शाह की, जो आज 2 बरस हो चुके हैं उसको शहीद हुए हुए, और ये बहुत एक रंजीदा वाक़या था। इसके ऊपर थोड़ी बात करेंगे। इसके साथ साथ जी ऑन अब्बास पप्पी साहब जो हैं, ये आज नज़र आए हैं सेनेट में प्रोडक्शन ऑर्डर्स के ऊपर। तो इसके ऊपर भी एक बड़ी दिलचस्प स्टोरी है जो आपके साथ शेयर करेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात का आगाज़ करते हैं जी ख़वातीन का आलमी दिन। और ख़वातीन के आलमी दिन के ऊपर आमतौर पर लोगों को ये ख्याल होता है कि जी ख़वातीन के हुकूक़ की बात की जाए, उनको एम्पावर करने की बात की जाए, उनके साथ जो ज़्यादतियाँ होती हैं उनके हवाले से आवाज़ उठाई जाए। तो ये सब चीज़ें, और फिर जो ऐसी ख़वातीन हैं जिन्होंने ख़वातीन के हुकूक़ के लिए कोई जद्दोजहद की है, उनको भी खराज तहसीन पेश किया जाता है। और ये अज़्म दोहराया जाता है कि जनाब हम भी अपनी सोसाइटी में ख़वातीन को ना सिर्फ ये कि एक तरह से एम्पावर करेंगे, बल्कि उनको जो जुल्म का शिकार हैं उनको जुल्म से भी बचाया जाए, उनको इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ भी मिलें आगे बढ़ने की, तालीम हासिल करने की, मुलाजमत करने की, और हर फील्ड ऑफ लाइफ में जैसे वो अपने आप को परफॉर्म करना चाहती हैं, बासलाहियत तरीके से आगे बढ़ना चाहती हैं, उन्हें मौका मिले। और इस मौके के ऊपर उन ख़वातीन को भी याद रखना चाहिए जो भले पढ़ी लिखी ना हो, भले वो कोई ख़ास मुलाजमत या प्रोफेशन से वाबस्ता ना हो, लेकिन जो हाउस वाइफ्स हैं, क्योंकि मैं समझती हूँ कि सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट किरदार है वो उन हाउस वाइफ्स का होता है। क्योंकि बेसिकली जो ख़वातीन घर अच्छा बनाती हैं, अपने बच्चों की परवरिश अच्छी करती हैं, उनकी तालीम और तरबियत अच्छी करती हैं, वो बेसिकली सबसे ज़्यादा खराज तहसीन की हक़दार हैं। तो मैं ये समझती हूँ कि सबसे ज़्यादा हमें उनको सराहना भी चाहिए और उनको बहुत ज़्यादा मेरा ख्याल है इस मौके पर ट्रिब्यूट पेश करना चाहिए। क्योंकि ये वो ख़वातीन हैं जो बेचारी रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर एक जंग लड़ती हैं, लेकिन उनकी जो कुर्बानियाँ हैं, जो उनकी एफ़र्ट्स हैं, जो उनकी एक टफ़ लाइफ है, वो कहीं डिस्कस ही नहीं होती। आप देख लीजिए, अपने घर में देख लीजिए, बाहर कहीं देख लीजिए कि मतलब सुबह आपने उठना है, आपने बच्चों को रेडी करके स्कूल भेजना है, उनके लंच बना के देने हैं, फिर हस्बैंड उठ गए, अब उनको आपने नाश्ता देना है, फिर उनके लिए चीज़ें रेडी करनी हैं, फिर उनको आपने तमाम चीज़ों के साथ रवाना करना है, फिर आपने घर की सफाई सुथराई देखनी है, फिर दोपहर में खाना क्या बनाना है, बच्चे आने वाले हैं, फिर खाना बनेगा, उसके लिए इंतज़ाम करना, फिर बच्चे आ रहे हैं तो उनके साथ एक पूरा एक्टिविटी है कि वो आएंगे, वो चेंज करेंगे, उन्हें खाना खिलाना है। फिर अगर वो खुद पढ़ाती हैं तो वो बच्चों को पढ़ाएंगी भी, अगर वो नहीं पढ़ाती तो वो ट्यूशन्स छोड़ के आती हैं, उनकी तरबियत भी करती हैं। फिर घर के दीगर जो मामलात हैं, घर के आम कामकाज वगैरह हर चीज़। तो मतलब है कि जो उनकी एक ज़िंदगी शुरू होती है ना, सुबह जो दिन उनका शुरू होता है वो रात 11-12 बजे तक नॉन स्टॉप काम है। और ये वो एक एफर्टलेस और थैंकलेस किस्म की जॉब है। एफर्टलेस नहीं है, लेकिन एफर्ट तो बहुत है इसमें। मैं कहना ये चाह रही थी थैंकलेस जॉब है ये, कि कोई इसको जिक्र भी नहीं करता। कि ये ऐसे लगता है जैसे लोगों ने फॉर ग्रांटेड ले लिया कि आज ये सारी औरतें ही करती हैं, बस ठीक है। लेकिन कभी कोई इस बारे में सोचता नहीं है कि ये अगर एक दिन भी काम ना हो रहे हों तो कैसे आपका घर सारा डिस्टर्ब हो जाता है। तो ये जो चीज़ है ना कि जो घरेलू ख़वातीन हैं, जो बच्चों को संभाल रही हैं, जो घर को संभाल रही हैं, जो अपने फैमिली को संभाल रही हैं, जो अपने गेस्ट आते हैं उनको संभालती हैं, जो मतलब जिनका ये काम कहीं कंसीडर ही नहीं होता, तो ये बहुत ज़रूरी है कि उनको आज के दिन कम से कम आप लोग ज़रूर रियलाइज़ कराएं कि वो कितनी इंपॉर्टेंट हैं। चाहे आप छोटे से कोई फूल के साथ रियलाइज़ करा दें, कोई छोटे मोटे गिफ्ट के साथ करा दें, जैसे भी। और फिर येस ऑफ कोर्स, फिर वो ख़वातीन जो घरेलू जिम्मेदारियों के साथ साथ बाहर भी काम करती हैं, प्रोफेशनल जॉब्स करती हैं, मुख्तलिफ़ फील्ड्स में अपनी रोज़गार भी अपना पूरा करती हैं, चलाती हैं, और उसके साथ साथ फिर बाकी उमूर भी अंजाम दे रही होती हैं, तो वो भी उसी तरह इक्वली
मुबारकबाद की मुस्तहिक हैं और सताइश की मुस्तहिक हैं। और फिर अभी भी हम जितना मर्जी जो बड़े शहर हैं उनकी बड़ी एडवांस्ड और मॉडर्न ख़वातीन को देखकर जो मर्जी कहें, लेकिन अभी भी हमारे जो पसमानदा इलाके हैं वहाँ पर बहुत ख़वातीन के साथ जुल्म सितम भी हो रहा है। बड़ी चीज़ें हैं जो कि कभी रिपोर्ट भी नहीं हो रही होती, और अभी तक भी लोग उस तरह उन चीज़ों को सोसाइटी एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है कि इनको भी हमने बराबर के हुकूक देने हैं, बल्कि इस्लाम तो उन्हें ऑलरेडी हुकूक दे चुका है। लेकिन असल बात यह है कि उन हुकूक पे इम्प्लीमेंट हो सके, तो ये चीज़ें रियलाइजेशन की बड़ी ज़्यादा ज़रूरत है। लेकिन बहरहाल आज के दिन बहुत सी ख़वातीन को याद किया जा रहा है, ख़ास तौर पर पीटीआई ख़वातीन डे के हवाले से उन ख़वातीन को ट्रिब्यूट पेश कर रही है जो जेलों में गईं, जिन्होंने जेलों को भुगता, जो स्टिल जेल में हैं और जो एक अपने नज़रिए के साथ कमिटेड नज़र आई, जिन्होंने एक जद्दोजहद की है, एक जंग लड़ी है, सियासी इंतकाम का निशाना बनी है। और जिस तरह की उन्होंने कमिटमेंट और बहादुरी दिखाई है, जो हिम्मत दिखाई है, वो तो शायद पीटीआई के बहुत से मर्द हजरात नहीं दिखा सके। अब मैं नाम लेना शुरू करूँ तो बहुत सारे नाम हैं, हो सकता है मैं मिस ही कर दूँ, लेकिन डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा सबसे बड़ी एक मिसाल है, जो अभी तक जेल में है। 2 साल होने को हैं, लेकिन उन्हें ज़मानत तक नहीं मिल रही। इवन उनको मेडिकल ग्राउंड्स पर ज़मानत नहीं मिल रही। फिर और मैं वैसे डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा को पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद करती हूँ। उसकी कई वजूहत है, मतलब मैं उनके वो प्रोफाइल को जब देखती हूँ ना कि वो खातून कितनी काबिल हैं, तो बहुत मैं इम्प्रेस होती हूँ कि एक वो MBBS डॉक्टर हैं, गायनेकोलॉजिस्ट हैं, उसके बाद वो आपको पता है फ्लाइंग भी जानती हैं, जहाज़ भी उड़ाना जानती हैं। फिर वो एक पॉलिटिकल लीडर हैं, वर्कर से उन्होंने स्टार्ट किया और फिर जैसे उन्होंने घर घर कैंपेन की थी, जिस तरह से इस एज में भी, फिर जब वो मिनिस्टर बनी तो जिस तरह मिनिस्टर बन के उन्होंने कोरोना के दिनों में इतना एक्टिवली उन्होंने वो सारी अरेंजमेंट्स की पंजाब जैसे बड़े सूबे में और तमाम चीज़ों को मैनेज किया, तो मतलब वो शी इज़ एक्स्ट्रॉर्डनरी। वो बहुत एक जिसको कहते हैं ना अलग किस्म की मुझे लगता है कि खातून है, इतनी ज़्यादा हिम्मत और एनर्जी वाली। और फिर आप देखिए 2 साल से जेल में है, लेकिन वो डिसअपॉइंट भी नहीं होती। जब आती हैं उसी तरह एक चेहरे पे बड़ी सी मुस्कुराहट होती है, और जेल में बैठी भी वो मरीजों को चेक कर रही हैं, कभी वो पेंटिंग्स बना रही हैं, कभी सिलाई कढ़ाई सिखा रही हैं। मतलब है कि वो इतनी उस चीज़ को उन्होंने इतना नॉर्मल कर दिया है। बाकी ख़वातीन भी जो जेल में हैं कि जी कोई बात नहीं, अगर हम हैं तो इसमें घबराने की बात नहीं। मतलब कितना बड़ा हौसला है भाई इस खातून का, तो मतलब शी इज़ एक्स्ट्रॉर्डनरी। तो बहरहाल यास्मीन राशिद साहिबा हैं सबसे पहले। फिर उसके अलावा बहुत सारी पीटीआई की ख़वातीन हैं जिन्होंने जेलें काटी। सनम जावेद हैं, तैयबा राजा हैं, फ़ायज़ा मुराद हैं, आयशा भुट्टा हैं, बहुत सारी और हैं जिनके शायद मुझे नाम नहीं उस तरह से पता होंगे, लेकिन ये तमाम नाम जितने भी हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट हैं। ये भी ख़वातीन थी, इनके भी फैमिली मेम्बर्स थे, इनके भी बाल बच्चे थे, इनके भी शौहर थे, इनके भी भाई बहन थे, माँ बाप थे, लेकिन इन्होंने उनसे दूरी बर्दाश्त की और किसी कमिटमेंट के ऊपर उन्होंने अपने आप को ये नहीं कि आज़ाद करवाने को प्रेफर किया हो कि कोई हम प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें, कोई स्टेटमेंट दे के हम जान छुड़ाएं, बल्कि उन्होंने ये साबित किया कि वो वाकई बड़ी टाइग्रेस हैं, अपने लीडर के साथ खड़ी हैं, डट के खड़ी हैं और आज तक खड़ी हैं। सॉरी, आलिया हमजा का नाम मैं भूल गई। व्हाट अ लेडी शी इज़, मतलब स्टिल आप देखिए हर जगह वो बंदी पहुंचती है और बहुत जिसको कहते हैं ना कमिटेड वर्कर है वो भी, तो बहुत ज़बरदस्त। तो जहाँ इन सब लोगों की बात हो रही है वहीं पे यास्मीन राशिद साहिबा की बात हुई है, पॉलिटिकल वर्कर्स की बात हुई है, तो यहाँ पे मैं जवेरिया सिद्दीक साहिबा का नाम भी लूँगी, अरशद शरीफ की एलिया। अरशद शरीफ का गुजर जाना, उनका एक शहीद हो जाना एक इतना बड़ा सानिया है कि आप अपने आप को दोबारा समेट नहीं सकते अगर एक शौहर आपका इस तरह से चला जाए। लेकिन जवेरिया ने जिस तरह अपने शौहर के लिए, इंसाफ के लिए फ़ाइट की है, पहले कीनिया में की है, अब यहाँ पे भी मुसलसल आवाज़ उठाती हैं, तो वो और जिस तरह से उन्हें फिर निशाना बनाया गया, उनकी कैरेक्टर असैसिनेशन की गई, फिर भी वो वहाँ पे दबी नहीं, झुकी नहीं, बल्कि वो इसका डट के मुकाबला करती नहीं। तो वो भी एक बहुत बहादुर खातून है और अभी तक वो अपने शौहर के लिए, इंसाफ के लिए डट कर खड़ी हुई हैं। इसी तरह जो उनकी वालदा हैं अरशद शरीफ की, वो देखिए उनका कितना बड़ा जिगरा है। एक बेटा उनका पहले आर्मी में थे, शहीद हो गए, दूसरा शहीद कर दिया गया, मतलब उसका भी तो आप जिगरा देखिए। और वो भी इंसाफ की मुतलाशी हैं। और कई वो माएँ जिनके बच्चे इस वक्त जेलों में हैं, बहुत से बेगुनाह होंगे, उनकी माएँ कैसे तड़प रही होंगी, कैसे वो अपने देख रहे हैं, बहुत से लोग जिनके शहीद हुए हैं उनकी माएँ आप देख लीजिए। तो ये सारा कुछ इसी तरह ये सब चीज़ें देखते हुए बहुत से लोगों ने फीमेल जर्नलिस्ट की भी वैसे बात की, कुछ मेरा भी नाम ले रहे थे और एक दो और लोगों का भी। तो मैं तो समझती हूँ कि मैं तो बस एक छोटा सा ज़र्रा हूँ और बस अपनी एक बहुत ही माइनर सी एफर्ट है जो कोई कर सकते हैं वो बस कर रही हूँ। मैंने तो कभी खुद को किसी काबिल नहीं समझा
کہ مجھے کوئی خراج تحسین پیش کر رہا ہو، لیکن بہرحال جو لوگ اس موقع پہ مجھے بھی ٹیگ کر رہے ہیں، میسیجز بھیج رہے ہیں، ان کا سب کا بہت شکریہ۔ اب اس سے آگے بڑھتے ہوئے، جیسے میں نے کہا آج کے دن ایک دن اور آپ کو اداس کرتا ہے، وہ یہ ہے ضلع شاہ کا جانا۔ ضلع شاہ ایک دیوانہ، ایک جس کو عام طور پہ کہتے ہیں سائیں لوگ، بھولا بھالا سا مجذوب سا بندہ، اور عمران خان صاحب کا عاشق تھا، فین تھا ان کا جس کو کہتے ہیں نا کہ ڈائی ہارڈ ان کا ورکر تھا، اور ہمیشہ وہ آپ کو زمان پارک کے بائی نظر آتا تھا جن دنوں عمران خان صاحب وہاں تھے اور کیمپس لگے ہوئے تھے، اور بہت بھولا بھالا سا مسکراتا ہوا اپنی دنیا میں مگن سا، نعرے لگاتا، رقص کرتا اور تصویریں چومتا، انٹرویوز دیتا اور اچھی میٹھی کھٹی میٹھی باتیں کرتا۔ تو وہ ایک الگ ہی سائیں لوگ سا بھولا بھالا سا انسان، اور اس کو جس طرح سے احتجاج، اس دن ایک ریلی تھی جو پی ٹی آئی نے منعقد کرنی تھی، اور اس کے اوپر پھر وہی ایک فسطائیت کا سماں تھا، پولیس نے وہ کریک ڈاؤن بھی کیا اور سارا کچھ، اور اسی دوران اس کو بھی پکڑ لیا، اور پھر بے تحاشا تشدد ہوا، کیونکہ یہ میڈیکل رپورٹ میں ثابت ہوا کہ بہت چوٹیں تھیں اس کی باڈی کے اوپر، اور پھر اس کو جس طریقے سے شہید کیا گیا، یہ بہت تکلیف دہ معاملہ ہے۔ اور اس کے بعد پھر یہ سارا مقدمہ خود عمران خان صاحب پہ ڈال دیا گیا تاکہ بالکل ہی تفتیش آگے نہ ہو، اور آج تک ہوئی بھی نہیں۔ اب 2 سال ہو چکے ہیں، لیکن ضلع شاہ کو مارنے والے کون ہیں، کسی کو کیفے کردار تک نہیں پہنچایا گیا، اور سارا جو معاملہ ہے اس کو بالکل داخل دفتر کیا گیا ہے۔ تو ایک میں آپ کو بات بتاؤں، مجھے لگتا ہے کہ جو یہ ہوتے ہیں نا مجذوب ٹائپ لوگ، دیوانے لوگ، ملنگ ٹائپ لوگ، یہ اللہ کے بہت قریب ہوتے ہیں، اور مجھے پتہ نہیں کیوں لگتا ہے کہ ان کی جو آہ لگی ہوئی ہوتی ہے، جو ان کو آپ ستاتے ہیں، جو ان کو آپ اگر دکھ دیتے ہیں، تو یہ چیز جو ہے نا بڑی تیزی سے پلٹ کر آپ کی طرف آتی ہے، مطلب ان کے دل سے نکلی ہوئی آہ خالی نہیں جاتی۔ تو مجھے لگتا ہے کہ یہ جو انہوں نے کیا ہے نا، جس نے جو بھی اس میں شامل تھا، یہ کبھی بھی چین سے بیٹھ نہیں سکتے۔ یہ تو ابھی ایک ٹائم چل رہا ہے نا ان کا، تو آپ کو لگتا ہے کہ جی یہ تو بڑے مست ہیں، بڑے پاورفل ہیں، سب ٹھیک چل رہا ہے ان کے لیے، لیکن آپ یقین مانیے کتے کی موت مریں گے یہ لوگ، خدا کی قسم۔ اور انشاءاللہ ہم ان کو دیکھیں گے تڑپتے ہوئے کہ یہ جو انہوں نے معصوم لوگوں کے ساتھ کیا ہے نا، یہ تو پھر اللہ تعالیٰ جتنا بڑا منصف ہے، جتنا بڑا عادل ہے، تو یہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اس طرح سے ہی بات ختم ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکے گی انشاءاللہ۔ تو یہ ہم دیکھیں گے کہ جو انہوں نے بے گناہ لوگوں کا خون بہایا ہے، یہ پلٹ کر ان کے سامنے آئے گا، اور یہ اپنے منہ سے اقرار کریں گے اور تڑپیں گے بھی انشاءاللہ۔ عمران خان صاحب کا بھی میسج آج بہت سارے لوگ ٹویٹ کر رہے ہیں، کیونکہ عمران خان صاحب بھی ضلع شاہ کی موت کے اوپر بہت دکھی ہوئے، اور اکثر ابھی بھی کبھی کوئی بات ہوتی ہے جیل میں تو وہ اس کا ذکر کرتے ہیں، تو وہ اس کو بھولے نہیں ہیں، بہت دل دکھی ہوتا ہے اس کی کوئی ویڈیو چلتی ہے دیکھ کے، تو آج اس لحاظ سے سب یاد کر رہے ہیں۔ لیکن اگر کوئی تھوڑے بہت ہم ایک بحیثیت نارمل ملک اگر ہوتے تو ضرور آج بات ہم کر رہے ہوتے کہ کیس کس سٹیج پر ہے، کون سے لوگ پکڑے گئے ہیں، ملزمان کون ہیں، لیکن چونکہ یہاں پہ ایک فسطائیت کا راج ہے تو فی الحال تو اس کے اوپر جو ہے کیا ہی بات کریں۔ یہاں پر جب تک مریم نواز کی حکومت ہے، اس پولیس والا یہ جو آئی جی ہے، یہ ہوں یا ان کے جو باقی 2-3 کی لوگ ہیں، یہ بالکل پروٹیکٹڈ ہے۔ تو مریم نواز صاحبہ کے بارے میں بھی کچھ لوگ کہہ رہے تھے جی ان کو بڑا سلیوٹ پیش کرے، جی یہ پہلی وزیر اعلیٰ ہیں جی خاتون، اور یہ وہ، تو بھائی پہلی وزیر اعلیٰ تو ہیں ہی نہیں، ہے تو پہلے ہی ان کو تو مینڈیٹ ہی نہیں ملا ہوا، چوری کے ووٹوں سے یہ بن گئی ہیں وزیر اعلیٰ، اور بن کے بھی پھر انہوں نے کیا کیا، یہ کہ انہوں نے خواتین کی یہ امپاورمنٹ کی ہے کہ ساری جو اپوزیشن کی خواتین ہیں ان کو جیلوں میں ڈالا، اور ابھی تک بھی جو ان کی ضمانتیں ہوئی ہیں ان کے خلاف بھی پہنچ گئی ہیں سپریم کورٹ کے، جی ان کی ضمانتیں منسوخ کرو، ان کو میں نے اندر ڈالنا ہے۔ یہ تو اس خاتون کی مینٹالٹی ہے۔ اور پھر اوپر سے ایک ہماری جو چیف جسٹس ہیں لاہور ہائی کورٹ کی، وہ بھی ایسی آنکھیں بند کر کے بیٹھی ہوئی ہیں، ان کو بھی کوئی ظلم ستم خواتین کے اوپر نظر نہیں آتا کہ کس طرح سے وکٹمائزیشن ہو رہی ہے۔ تو آپ اگر عہدے پہ بیٹھ جائیں تو پھر اس کے بعد اگر آپ اس کے ساتھ انصاف نہ کریں تو آپ بھلے خاتون ہو یا مرد ہو، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ میں تو اس بات پہ حیران ہوتی ہوں کہ یہ کون سے اعزاز کی بات ہے کہ جی آپ خاتون ہیں اور آپ نے یہ کر لیا۔ بھائی آپ کو بھی اللہ نے اتنی ہی صلاحیتیں دے کے بھیجا ہے جتنی مرد کو دے کے بھیجا ہے، لیکن آپ عورت ہوں یا مرد ہوں، اصل بات یہ ہے کہ آپ اس عہدے پہ پہنچ کر انصاف کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے، اس ذمہ داری کو پوری طرح ادا کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے۔
تو مریم نواز کی کیا لیگیسی ہے سوائے اس کے کہ انہوں نے ایک آسان راستہ چنا جو انہیں بہت اچھے سے آتا تھا، اور پھر انہوں نے خوب بوٹ پالش کر کے اور اپنی ڈیل بنائی، اور جس طریقے سے اب وہ چلا رہی ہیں صوبہ وہ سب کو پتہ ہے۔ اس وقت کرائم ریٹ اتنا بڑھ چکا ہے، ہر 15 منٹ بعد کوئی خاتون جو ہے وہ زیادتی کا شکار ہوتی ہے۔ یہ آپ کے صوبے میں اس وقت حالات ہیں، تو یہاں پر آپ کیا بات کر رہے ہیں کہ جی بڑا انہوں نے کوئی کارنامہ کر دیا۔ اون عباس بپی صاحب جو ہیں یہ بھی پنجاب میں ہی ہیں، اور ان کے ساتھ پولیس نے جو کیا وہ میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا، انہیں گرفتار کیا گیا، توڑ پھوڑ بھی کی گئی۔ بہرحال یوسف رضا گیلانی صاحب نے ان کے پروڈکشن آرڈرز جاری کر دیے، اور پروڈکشن آرڈرز ویسے سینیٹر اعجاز چودھری کے بھی جاری ہوئے تھے، لیکن یہاں پہ بھی ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ اعجاز چودھری صاحب جن کے پہلے بھی کئی بار پروڈکشن آرڈر جاری ہوئے ہیں ان کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوتا، ان کو سینٹ اجلاس میں شرکت نہیں کرنے دی جاتی، جبکہ اون عباس بپی صاحب کے پروڈکشن آرڈر جاری ہوئے تو ان کو بحفاظت لایا گیا اور سینٹ اجلاس میں ان کو شرکت کروائی گئی، انہوں نے ایون خطاب بھی کیا۔ اچھا، جو یہاں پہ انہوں نے تقریر کی ہے اون عباس بپی نے، یہ بھی کافی لوگ اس کے اوپر تنقید کریں۔ ایک تو انہوں نے جب یہ ساری اپنی کہانی سنائی کہ وہ بیڈ روم میں اہلیہ کے ساتھ سو رہے تھے اور جس انداز سے وہاں پہ آ کے کریک ڈاؤن کیا، 50 کے قریب لوگ تھے، فسطائیت کا مظاہرہ کیا، یہ وہ ساری انہوں نے کہانی سنائی، اور پھر اس کے بعد کہتے ہیں جی اعظم نذیر تارڑ کا بڑا شکریہ، ان کی وجہ سے بڑا ریلیف ملا۔ تو مجھے وہ کہانی یاد آ رہی تھی کہ بہت شکریہ، آپ جوتے مار رہے ہیں لیکن کم از کم 2-3 لوگ رکھ لیں تاکہ باری جلدی آ جائے۔ تو یہ وہی حال ہے کہ بجائے اس کے کہ آپ اس چیز کو کنڈیم کر رہے ہوں کہ بھائی یہ نوبت ہی کیوں آ رہی ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ بھائی شکریہ آپ ظلم تو کر رہے ہیں لیکن کم از کم تھوڑا سا آپ یہ ہاتھ ہلکا کر دیتے ہیں کہ چلیں مجھے کم از کم یہاں پہ پیش کر دیا گیا عدالت میں، چلیں مجھے کم از کم سینٹ میں آنے دیا گیا۔ مطلب اندازہ لگائیے کہ اب کیا سچویشن ہے۔ تو اس بات کے اوپر بھی کافی تنقید ہو رہی ہے۔ پھر انہوں نے عمران خان صاحب سے بڑی محبت کا اظہار کیا کہ جتنا مرضی ظلم کر لیں میں عمران خان زندہ باد ہی کہوں گا، ان کے ساتھ ہی کھڑا رہوں گا۔ لیکن پھر اس کے بعد انہوں نے یوسف رضا گیلانی صاحب کو شکریہ ادا کرتے ہوئے یہ تک کہا کہ جی وہ بھی عمران خان صاحب کی طرح بڑی زبردست لیگیسی جو ہے وہ چھوڑ رہے ہیں۔ تو اس کے اوپر وہ پھر سے تنقید کی زد میں، اور جو ایک ہمدردی ان کے لیے جنریٹ ہوئی تھی، سب لوگ احساس کر رہے تھے کہ جناب دیکھیں ان کے ساتھ کتنا ظلم ہوا ہے، ان کا گھر جس طرح سے فرنیچر توڑا گیا، جس طریقے سے ان کو کھینچ کھانچ کے لے کے گئے تو کتنا غلط ہے۔ تو وہ جو انہوں نے اسٹیٹمنٹ دے کے ایک ہی صف میں سینٹ کے چیئرمین یوسف رضا گیلانی صاحب اور عمران خان صاحب کو کھڑا کیا، تو پھر ان کے جو خود ہی کے سوشل میڈیا ورکرز ہیں، جو باقی لوگ ہیں، وہ کارکن ہیں، وہ کافی نالا نظر آ رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ نے کیسے عمران خان کا موازنہ کر دیا یوسف رضا گیلانی کے ساتھ، اور کس کو نہیں معلوم ہے کہ پیپلز پارٹی کیسی منافقت کرتی ہے، دکھاوے کے لیے پروڈکشن آرڈر بھی جاری کر دیتے ہیں، بیچ میں ہر کام میں ظلم و ستم میں ساتھ بھی پورا دے رہے ہیں۔ تو یہ کون سی آپ کہہ لیں کہ جی ان کو ہم کوئی خراج تحسین پیش کر دیں۔ لیکن بہرحال اون عباس بپی صاحب نے یہ جو تقریر کی اس میں انہوں نے اعظم نذیر تارڑ صاحب کو اور یوسف رضا گیلانی صاحب کو جو شکریہ ادا کیا وہ خاصا انہیں بھاری پڑا، اور جو ان کے اوپر ایک ہمدردی جاگی ہوئی تھی، لہر تھی، تو وہ جو ہے وہ دوبارہ سے تنقید میں بدل گئی، اور اس کے اوپر کافی سب لوگ جو ہے وہ غصہ ہونا شروع ہو گئے۔ تو یہ کہانی تھی جی، لیکن اگین یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ جو یہاں پر ایک پک اینڈ چوز کا فارمولا ہے وہ ہمیں نظر آتا ہے کہ کچھ لوگوں کے پروڈکشن آرڈر جاری ہو جائے تو انہیں پروڈیوس کر دیا جائے، کچھ لوگوں کے ہو جائے تو انہیں نہ پروڈیوس کیا جائے، کچھ لوگوں کو تو بہتر طبی سہولیات دے دی جائیں، کچھ لوگوں کو بہتر طبی سہولیات تک نہ دی جائیں، کچھ لوگوں کو بیلز مل جائیں جبکہ کچھ لوگوں کو بیلز بھی نہ ملیں۔ تو یہ ایک عجیب سی سچویشن ہے جو چل رہی ہے، اور کچھ لوگوں کی قسمت اچھی کہ کوئی جج ایسا آزاد مل جاتا ہے، کچھ لوگوں کو جان بوجھ کر اس قسم کے ججز کے آگے پھینکا جاتا ہے کہ جہاں پہ ریلیف کا کوئی امکان ہی نہیں ہے۔ تو یہ ساری جو صورتحال ہے اس سے اس وقت نبرد آزما ہے پاکستان تحریک انصاف، اور بہت ساری اور چیزیں بھی چل رہی ہیں جو اگلے ولاگ میں آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔